रमज़ान के सातों में इस बात की भी दुआ सब मुसलमानों को करनी चाहिए, लेकिन अफसोस है कि अभी तक इसके कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। बहरहाल भाई, हम जैसा आदमी जिसका कोई असर और रसूख नहीं है, वो सिवाय अफसोस के और सिवाय अल्लाह ताला से दुआ के और क्या कर सकता है। वो मुसलमान इस एक्सट्रीम पे पहुंच के जंग करें आपस में, तो गुनाह किस हद तक होगा और क्या मामलात होंगे? वो कलमा गो हैं, हम काफिर हैं, इसलिए हमारी मस्जिदें भी महफूज नहीं हैं, हमारे इमाम बारगाहें भी महफूज नहीं है, हमारे बाजार भी महफूज नहीं है। वो कलमा गो हैं, हम सारे मुशरिक हैं, हम सारे काफिर हैं। हाल ये है कि आज भी दुनिया में सबसे ज्यादा हम जिन्स परस्ती मर्दों के हवाले से अफगानिस्तान के अंदर है। इनके कई ओहदेदारों की वीडियोस लीक हुई हैं। ये कौन सा इस्लाम है? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्त वईद फरमाई है कि जब दो मुसलमान तलवार उठाकर एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो जाएं तो कातिल भी जहन्नम में और मकतूल भी जहन्नम में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना चल रहा है, लेकिन पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान काफ़ी ज़्यादा जंग छिड़ी हुई है, बहुत ज़्यादा नुकसान भी हुआ है अफ़गानिस्तान के अंदर। तो दोस्तों, इसकी वजह क्या है? जानते होंगे, इमाम बारगाह के अंदर एक धमाका हुआ था, बहुत से एहतशी मकातब फ़िक्र के आलिम दीन, बहुत से लोग वहाँ पर नमाज पढ़ने के दौरान शहीद हुए। अब कहा जाता था ये ख़ास किस्म की जो जमात है, जो ख्वारिज हैं, उन्होंने ये एक्टिविटी की, उन्होंने ही धमाका किया। इसके रिप्लाई में बदला लेने के लिए जो पाक फ़ौज है उसने अफ़गानिस्तान के उन ठिकानों के ऊपर हमला किया जहां पर ख्वारिज मौजूद थे। दोस्तों, उनके साथ साथ ऐसे लोग भी बेकसूर हैं, उनकी जानें जा रही हैं, जो बेचारे बेकसूर हैं, जिन्होंने कुछ नहीं किया। साथ साथ दोस्तों, आपको ये भी पता होगा कि देवबंदी मकातब फ़िक्र के आलिम दीन जो हैं वो एहतशी हज़रात को नाउज़ बिल्ला वो तो समझते ही काफ़िर हैं। यहाँ तक कहते हैं कि उन लोगों को सफ़ा हस्ती से मिटाया जाए, नाउज़ बिल्ला अस्तग़फिरुल्लाह। तो दोस्तों, ये पाकिस्तान के अंदर फ़िरका वारियत जो है इसने बहुत ज़्यादा नुकसान किया है उम्मत मुस्लिमा को जुदा किया, और इसी के साथ साथ एहतशी मकातब फ़िक्र के आलिम दीन जो हैं उनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया, उनकी इबादतगाह के ऊपर हमले किए। अभी जो धमाका हुआ था इमाम बारगाह के अंदर, बहुत से लोग जो हैं उनकी जानें। तो ख़ास किस्म की जमातें थी अपने आप को कहने वाली कि हम जो हैं सहाबा का दिफा करते हैं, तो ये वो जमातें थी जिनके पीछे इनका हाथ था। जब इस किस्म की कोई एक्टिविटी की जाती थी, यानी एहतशी हज़रात के ऊपर जो जुल्म किए जाते थे, तो ये जमातें जो हैं, ये एक ख़ास तबका जो था जिनके तासुबाना दिन बने हुए हैं, वो बहुत ज़्यादा खुश होते थे कि अच्छा हुआ, नाउज़ बिल्ला ये काफिर थे, ये इनको सफ़ा हस्ती से मिटा। कहा जा रहा है जिसने धमाका किया था उसने ट्रेनिंग ली थी अफ़गानिस्तान से। अब इसी वजह से पाक फ़ौज जो है वो जवाबी कार्रवाई करते हुए उन ठिकानों के ऊपर हमला कर रही है। तो 250 के करीब जो लोग हैं वहाँ पर मारे गए हैं अफ़गानिस्तान के अंदर। इसके साथ साथ दोस्तों देखिए, हम एक लाठी से सबको नहीं हाँक सकते, यानी अफ़गानिस्तान जो है वो इस्लामी मुल्क है, ठीक है। वो जो गलत कर रहे हैं, हिंदुस्तान के साथ मिले हुए हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, दोस्तों हर मकातब फ़िक्र का जो आलिम दीन है उसकी यही राय है कि उनको सफ़ा हस्ती से मिटाना चाहिए, जो भी ज़मीन के अंदर फसाद बर्पा करते हैं। बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन उनके साथ जो बेचारे नाहक लोग शहीद हो रहे हैं, जो मुसलमान हैं, इनका कोई कसूर नहीं, को क्यों कत्ल किया जा रहा है? अब इसका हल क्या है? अब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो हैं उन्होंने बहुत ही अच्छा बयान दिया, वो बयान भी आपके सामने रखूंगा। इसी के साथ साथ दोस्तों, इंजीनियर मोहम्मद मीर साहब से भी सवाल हुआ, तो हवाले से इंजीनियर साहब ने भी यही कहा, लड़कों को ज्यादती का निशाना बनाते हैं, क्या उस गलत काम का वबाल उनके ऊपर हो। वो मुसलमान इस एक्सट्रीम पे पहुंच के जंग करें आपस में, तो गुनाह किस हद तक होगा और क्या मामलात होंगे? देखें, अफगानिस्तान के जो मामलात हैं, हम कई सालों से कह रहे थे कि इस्लाम में नॉन स्टेट एक्टर्स की कोई गुंजाइश नहीं है। आप मेरी 2012 की वीडियोस उठा के देखें, हम उस वक्त से रोना रो रहे थे कि अवाम के हाथ में असला ना दें, नॉन स्टेट एक्टर तंजीमों को आप सपोर्ट ना करें। पाकिस्तान में बॉर्डर्स के ऊपर सिर्फ फौज का काम है कि असला उठाए, और विद इन कंट्री सिर्फ पुलिस का, एजेंसी का काम है कि वो असला उठाएं। आप ये जो जिहादी तंजीमों को सपोर्ट करते हैं, नॉन स्टेट एक्टर्स को सपोर्ट करते हैं, एक दिन आएगा ये आपके घाटे फिट हो जाएगी, और वो हमने ये पूरा वक्त देख लिया। इन 4 सालों में 4000 से ज्यादा हमारे फौजी लोगों ने शहीद कर दिए, और लाखों की तादाद में डायरेक्टली इनडायरेक्टली पाकिस्तान के अवाम शहीद हो चुके हैं। इसके बावजूद हम इनकी दाढ़ी और पगड़ियों को देखेंगे, ठीक है। इनका हाल ये है कि आज भी दुनिया में सबसे ज्यादा हम जिन्स परस्ती मर्दों के हवाले से अफगानिस्तान के अंदर है। इनके कई ओहदेदारों की वीडियोस लीक हुई हैं। ये कौन सा इस्लाम है? मैं आपके चैनल के ऊपर अब इस तरीके से वो बिलोदी बात करना नहीं चाहता हूं। ये कौन सा इस्लाम है कि औरतों की तालीम आप रोक लें? कल को जब इनकी औरतें प्रेग्नेंट होंगी, फिर ये कहेंगे हमें लेडी डॉक्टर चाहिए। आज आपने वो वीडियो देखी, औरतें भीख मांग रही हैं मस्जिद के बाहर बैठ के। भीख मांगना औरत के लिए जायज है, नौकरी करना जायज है जी। भीख मांगना जायज है, उसकी मेडिकल की तालीम हासिल करना जायज है जी। ये कौन सा इस्लाम है? कानून पास हुआ था कि हड्डी तोड़ने तक जायज है। ये अफगानिस्तान का मैं कानून बता रहा हूं कि औरत की हड्डी तोड़ने तक जायज है, ये कानून भी पास हुआ। नहीं, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह इनको राय दे। मैं पूरी दुनिया के मुसलमानों को बताऊंगा, ये कोई इस्लाम नहीं है, ये एक पश्तून मूवमेंट है, एक कबायली मूवमेंट है। वहां पे बेनमाजी ने भी दाढ़ी रखी होती है, वहां एक बदकार ने भी पगड़ी बांधी होती है, और एक दीनदार ने भी बांधी होती है। इनके हुरियों पे आप ना जाए, अल्लाह के बंदो। इस्लाम वो है जो किताब और सुन्नत में लिखा हुआ है। लेकिन इस मसले का हल भी निकलना चाहिए। दोनों तरफ जो है वो मुसलमान है, यानी अफगानिस्तान जो है वो भी इस्लामी मुल्क है, और पाकिस्तान जो है वो भी इस्लामी मुल्क है। अब इसी के साथ साथ दोस्तों, डोनाल्ड ट्रंप से इस हवाले से सवाल हुआ, तो उसने ये कहा कि मैं इसमें इंटरफेयर बिल्कुल नहीं करूँगा, यानी ये वो बिल्कुल अच्छा कर रहे हैं पाकिस्तान जो उनके ऊपर अटैक कर रहे हैं।
ظاہر سی بات ہے اس نے یہی کہنا ہے افغانیوں نے ہی ان کو بھگایا تھا امریکہ کو یہاں سے، تو یہی کہنا ہے ان کے ساتھ بہت ہی اچھا ہو رہا ہے، ایسا ان کے ساتھ ہونا چاہیے۔ یہاں پر دوستو سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم نے کیسے اس جنگ کو روکنا ہے؟ دوسری طرف بھی ہمارے کلمہ گو بھائی مسلمان ہی ہیں، کوئی بھی عالم دین جو ہے اس نے اس قسم کا بیان نہیں دیا کہ اس جنگ کو کیسے روکنا چاہیے۔ جی وہ کلمہ گو ہیں، ہم کافر ہیں، اس لیے ہماری مسجدیں بھی محفوظ نہیں ہیں، ہمارے امام بارگاہیں بھی محفوظ نہیں ہیں، ہمارے بازار بھی محفوظ نہیں ہیں، وہ کلمہ گو ہیں، ہم سارے مشرک ہیں، ہم سارے کافر ہیں، ہمارے یہاں ہمیں مارنا، ہمارے آگے پھٹنا ان کے لیے جائز ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں اپنے یہ جو ہماری یہ جو یوتھ ہے یا یہ جو اندر گند جن کے گھسا ہوا ہے، بھائی اگر کسی سیاسی وجہ سے تمہارا اختلاف کسی ادارے کے ساتھ ہے تو اس کو گھر تک رکھو، گھر کی چیزیں ننگی ہو کر باہر روڈوں پہ لوگ نہیں لاتے ہیں۔ آپ اس وقت یہ دیکھیں کہ بھئی ہماری افواج کے بچے، ہمارے نوجوان وہ بارڈروں پہ شہید ہو رہے ہیں۔ جنگ کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ نان مسلمز کو، امریکہ کو، کہ یہ مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں اور یہ آپس میں لڑ کے ہی ختم ہو جائیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ اگر آپس میں ہی لڑتے ہیں، یعنی وہ تلوار اٹھا لیتے ہیں، تو وہ دونوں جہنمی ہیں۔ اب صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قاتل جو ہے وہ تو ٹھیک ہے اس نے قتل کیا، لیکن مقتول جو ہے وہ کیسے جہنمی ہو گیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا بھی ارادہ تھا کہ میں اس کو قتل کروں، اگر اس کو چانس مل جاتا تو اس نے بھی قاتل کو نہیں چھوڑنا تھا۔ حوالے سے مفتی تقی عثمانی صاحب نے بہت ہی اچھی بات کی۔ اس معاملے کو جب لڑائی تک پہنچانا، اور خاص طور پر رمضان کے مہینے میں جہاں یہ حضور کا ارشاد ہے کوئی دوسرا بھی لڑائی میں آمادہ ہو، تم کہہ دو میرا روزہ میں نہیں لڑتا، اس میں ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار ہو جانا، ایک دوسرے کے اوپر ہتھیار اٹھانا، ایک دوسرے کے ساتھ کہ جان کے دشمن ہو جانا، انتہائی افسوسناک ہے، انتہائی المناک ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جس چیز کا وہ زبانی طور پر اقرار بھی کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں سے لوگ جاتے ہیں پاکستان کے اوپر حملہ آور ہونے کے لیے، لیکن ہم نے اپنی طور پر منع کر رکھا ہے، اپنے طور پر ہم نے فتویٰ دے رکھا ہے کہ یہ پاکستان کے اوپر حملہ کرنا ناجائز ہے، لیکن یہ فتویٰ دینے کے باوجود وہ ان کا نام استعمال کر کے ہمارے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں۔ تو اس کا تقاضا یہ تھا کہ یہ ان سے برات کا، نہ صرف برات کا اعلان کریں بلکہ ساتھ ساتھ ان کو لگام دیں، اور اس کو اس لگام دینے میں وہ کہتے ہیں بھائی یہاں پر بھی ہیں یہ فسادی گروہ اور پاکستان کے اندر بھی ہیں، نہ ہم سے سنبھل رہے ہیں نہ پاکستان سے سنبھل رہے ہیں۔ تو اس کا واحد حل یہ تھا کہ دونوں مل کر، دونوں یکجان ہو کر اس فسادی گروپ کا مقابلہ کریں، نہیں ہے کہ آپس میں گتھم گتھا ہو جائے۔ لیکن افسوس ہے کہ ابھی تک اس کے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ بہرحال بھائی ہم جیسا آدمی جس کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے، وہ سوائے افسوس کے اور سوائے اللہ تعالیٰ سے دعا کے اور کیا کر سکتا ہے؟ تو بھائی رمضان کے ساعتوں میں اس بات کی بھی دعا سب مسلمانوں کو کرنی چاہیے کہ مسلمان کا مسلمان سے لڑنا انتہائی مبغوض چیز ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت وعید فرمائی ہے کہ جب دو مسلمان تلوار اٹھا کر ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں تو قاتل بھی جہنم میں اور مقتول بھی جہنم میں، یہ فرمایا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ قاتل کا تو جہنم میں آنا سمجھ میں آتا ہے، مقتول کیوں جہنم میں؟ کہ مقتول اسے جہنم میں کہ وہ یہ ارادہ لے کر نکلا تھا کہ میں اس کو قتل کروں گا مسلمان کو، وہ داؤ نہیں چلا اس کا، ورنہ اس نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ لہذا یہ صورتحال انتہائی افسوسناک بھی ہے، شرمناک بھی ہے، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ کے سے فریاد کرے، یا اللہ اس مصیبت میں ہم گرفتار ہو گئے ہیں، ہمیں اسے نکال دیجئے۔ اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام، حضور نے دعا سکھائی، اے اللہ ہمارے دلوں میں الفت پیدا فرما دیجئے اور ہمارے باہمی جھگڑوں میں اصلاح پیدا کر دیجئے اور ہمیں سلامتی کے راستوں کی ہدایت کر دیجئے۔ یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے۔ دوستوں مفتی تقی عثمانی صاحب نے جو بیان دیا وہ بہت ہی اچھا بیان دیا۔ رمضان مبارک کے بابرکت مہینہ میں دونوں طرف مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، اور یہ فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ امریکہ کو ہو رہا ہے، اور دیگر جو نان مسلم کنٹریز ہیں ان کو فائدہ ہو رہا ہے۔ ہمارے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ خوشی منا رہے ہیں کہ دیکھیں جی پاکستان جوابی کارروائی کرتے ہوئے فیاضی سے مٹا دیا افغانیوں کو، ٹھیک ہے، جنہوں نے غلطی کی ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن جو بے قصور لوگ اس میں شہید ہو رہے ہیں جن کو کوئی قصور نہیں ہے، تو ان کا ذمہ دار کون ہے؟ یعنی مسلمان کو قتل کر رہا ہے۔ کیا یہ جتنے بھی عالم دین ہیں ان کو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ملتی؟ مسلمان آپس میں لڑتے ہیں تو قاتل بھی جہنمی ہے اور مقتول بھی جہنمی ہے۔ اس وجہ سے دوستو آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں